अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत और अवाम और मैं हूं मारिया जदून। नाज़रीन, अहम मामलात से मुतालिक वज़ीर आज़म की नवाज शरीफ से मुशावरत पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सीख पा नजर आ रही है। पंजाब असम्बली में वज़ीर आज़म के खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई की करारदाद मंजूर कर ली गई है। इस मौके पर इस तमाम इशू के ऊपर मौलाना फजल रहमान का एक बड़ा संजीदा रद्दअमल सामने आया। वो ये कहते हैं कि इमरान खान साहब लाख चीखें मारे, आर्मी चीफ का तकर्रुर वज़ीर आज़म ही करेंगे। ये भी कहा कि अपनी हुकूमत से शाकी हूं कि अभी तक इमरान खान साहब के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं की जा रही है। मौलाना साहब ने यह भी फरमाया कि इमरान खान के बयानात से ये लगता है कि कोई मुलाकात हुई भी है तो वो बेनतीजा साबित हुई है। ऐसे प्रोग्राम में बात करेंगे। उसके साथ साथ आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अहम समाअत हुई है एवन फील्ड रेफरेंस के हवाले से, और इस केस के अंदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहम रिमार्क्स भी सामने आए हैं। उनमें कहा गया है कि मफरूजे पर नहीं जा सकते, नैब दस्तावेजात से नवाज शरीफ का प्रॉपर्टीज से ताल्लुक साबित किया जाए। अब सवाल यहाँ पर यह है कि क्या एवन फील्ड रेफरेंस का जो तमाम मामला है इसमें क्या मरियम नवाज की बरियत के जो इम्कानात हैं वो रोशन हो सकते हैं? नहीं। कुछ अरसा पहले नाज़रीन मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मोहम्मद जुबैर साहब इसी एवन फील्ड रेफरेंस के ऊपर तमाम जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ऊपर कुछ केसेस हैं उनके हवाले से एक बात फरमा रहे थे। वो क्या कह रहे थे, जरा ये भी सुन लीजिए। जियो न्यूज़ के प्रोग्राम में मोहम्मद जुबैर साहब ने बात कही थी कि ये जो केसेस हैं ये ख़त्म भी हो जाएंगे। हमने प्रोग्राम में इस हवाले से बात भी की थी कि क्या मोहम्मद जुबैर साहब किस सबूत के ऊपर या किस ऐसे स्टेटमेंट के ऊपर इतना ब्लंटली ये कह रहे हैं कि तमाम जो केसेस हैं या मरियम नवाज साहिबा के जो केसेस हैं वो उन पे उनको बरियत हो जाएगी। अब यहाँ पर सवाल ये है कि एवन फील्ड रेफरेंस और नैब प्रोसिक्यूटर का इस तमाम मामले के ऊपर क्या किरदार है। इसी तमाम मामले के ऊपर फवाद चौधरी साहब ने भी शदीद तनकीद की, उसके प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। और इसके साथ साथ कुछ इमरान खान साहब का जो रद्द-ए-अमल था पिछले कुछ दिनों से कुछ लाइट था, लेकिन अगेन दोबारा से इमरान खान साहब का जो जारहाना अंदाज है वो फिर से ऑन हो चुका है। लेकिन सवाल यहाँ पर यह है कि दोबारा से जारहाना मूड ऑन हुआ क्यों है? क्या जो खबरें चल रही थी शहर इक़्तिदार के अंदर के कुछ मुफाहमत की बातें चल रही हैं, कुछ दरवाज़ों के बाहर गाड़ियां खड़ी हैं, क्या वो मुफाहमत की कोशिश नाकाम हो चुकी है? उस पर बात करेंगे क्योंकि इमरान खान साहब ने काफ़ी सख्त बयान दिया है कल अपने जलसे में, और उसके बाद मरियम नवाज साहिबा ने भी इमरान खान साहब के जो बयान के ऊपर तनकीद भी की। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर उन्होंने जब मीडिया के नुमाइंदों से गुफ्तगू की, उन्होंने ये कहा कि खुद नाम लेने की उनमें हिम्मत नहीं है, कौम को सबक दे रहे हैं कि उनको धमकाओ। इस हवाले से अब सवाल ये है कि जो जारहाना अंदाज इमरान खान का सामने आया उसके बाद क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी नए लॉन्ग मार्च का ऐलान तो नहीं करने जा रही? क्योंकि इमरान खान साहब ने कहा है कि वो नई जल्द डेट देंगे। और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में नाज़रीन हम बात करेंगे मुल्क में बदतरीन सैलाबी सूरत हाल के हवाले से। इस वक्त जो नंबर सामने आ रहा है उसके मुताबिक बलूचिस्तान में बारिशें और सैलाब से मजीद तबाहकारियां हुई हैं। मजीद 300 का जो है वो बताया जा रहा है। उसके साथ साथ ये बताया जा रहा है कि जो सैलाबी सूरत हाल है ओवरऑल इस वक्त पाकिस्तान को 40 अरब डॉलर्स का नुकसान हो चुका है। लेकिन यहाँ पर आलमी बरादरी की बात की तो उनकी लापरवाही सबको नजर आ रही है। लेकिन इस वक्त पाकिस्तान में सब कुछ जो हो रहा है इसका जिम्मेदार कौन है, इस पे बात करेंगे। लेकिन इसी तमाम सूरत हाल में पाकिस्तान में सैलाब से तबाही की गूंज अमेरिका में भी जा पहुंची है, और अमेरिकी जो कांग्रेस के रुकन है शीला जैक्सन, उन्होंने एक बिल भी पेश किया। क्या बिल पेश किया, उसमें क्या बात उन्होंने कही है, उस पर प्रोग्राम में बात करेंगे। प्रोग्राम का आगाज करूंगी नाज़रीन। मेरे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं अनवर रज़ा साहब, और हमें ज्वाइन करेंगे नासिर इकबाल बोसल साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा भी हैं। लेकिन उससे पहले मैं अनवर साहब आपकी तरफ आऊँगी। कहिएगा आप ये तमाम जो मामलात चल रहे हैं इस वक्त, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने जो मुलाकात की है नवाज शरीफ साहब से, और उसके बाद इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ काफ़ी सीख पा नज़र आ रही है, और कहा यह जा रहा है कि इतने अहम मामलात नवाज शरीफ साहब से क्यों डिस्कस किए जा रहे हैं। इस पर मैं चाहूँगी कि आप टेक दें, क्या आपका टेक है? क्योंकि पंजाब असम्बली में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई करने का भी जो करारदाद है उसको मंजूर कर लिया गया। मारिया, शहबाज शरीफ साहब ने अपने बड़े भाई नवाज शरीफ से ये मुलाकात की है लंदन में, और वो इसलिए लंदन गए थे कि पहले तो वो जो तमाम जो मुल्क की सियासी सूरत हाल है और जो हुकूमत के अमूर हैं उस हवाले से वो गुफ्तगू करेंगे अपने बड़े भाई से, और उनसे ये बात
करने के बाद उनसे कोई राय भी लेंगे। और मेरे जो ज़राए हैं उनका कहना था कि इमरान खान साहब से मुताल्लिक भी नवाज शरीफ साहब ने बड़ी खुलकर बात की, और उन्होंने जो पास्ट में उनका एक्सपीरियंस था आर्मी चीफ की तकर्री का, उसके हवाले से उन्होंने शहबाज शरीफ साहब को खासी टिप्स भी दी हैं, और इस हवाले से उनके जो कंसर्न्स थे उनका भी उन्होंने इजहार किया। इसी बात को लेकर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जो है वो तनकीद भी कर रही है शहबाज शरीफ पर, और आज पंजाब असम्बली में उनके खिलाफ एक करारदाद भी मंजूर की गई है, और कसरत राय से ये करारदाद मंजूर की गई है, जिसमें सिटिंग वज़ीर आज़म के खिलाफ आइन के आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई की करारदाद ये मंजूर हुई है। ये तो पॉलिटिकल एक स्टेटमेंट था, और ये सियासी एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए इस तरह की जो करारदादें हैं वो मंजूर की जाती हैं। कल को कौमी असम्बली में भी इस तरह इमरान खान के खिलाफ कोई करारदाद मंजूर कर ली जाएगी, क्योंकि ये बिल्कुल रवैया दुरुस्त नहीं, ये रविश दुरुस्त नहीं है मुल्क के लिए कि आप सियासी इंतकाम में इस हद तक आगे चले जाएं कि उससे आपके इदारों की तौकीर ख़त्म हो। लेकिन यहाँ पर एक मेन वैलिड पॉइंट जो बनाया गया वो तो यही है ना कि नवाज शरीफ साहब के खिलाफ जो है वो कुछ केसेस ऐसे आए हुए हैं, कुछ उनके खिलाफ फैसले सामने आए हुए हैं, इन तमाम इश्यूज की वजह से जो है वो ये करारदाद जो है वो मंजूर की जा रही है। पीछे प्रॉपर एक वैलिड पॉइंट है। अनवर साहब इसी में बात करते हैं, हमारे साथ मौजूद है नासिर इकबाल साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा। सर बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम को टाइम दिया। सर कहिएगा ये जो पंजाब असम्बली में करारदाद मंजूर हुई है, आप इसको किस तरह से देख रहे हैं, और इसको अब आपका काउंटर क्या होगा? सबसे पहले आपका शुक्रिया, बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे अपने प्रोग्राम में मदऊ किया। मैं आपसे ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि जैसे कि अभी अनवर रजा साहब ने कहा है कि जी प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ इस बात पे करारदाद पेश की गई है कि उन्होंने मुशावरत की है नवाज शरीफ से अहम मामलात पे। अब ये अनवर रजा साहब की बात को मैं सेकंड करता हूँ कि जैसे अभी आप थोड़ी देर पहले मैं सुन रहा था कि आपके जो सैलाब के हवाले से आप बात कर रही थी कि इस वक्त पूरे मुल्क में हमारे सूरत हाल क्या है, 1/3 आपका जो है सैलाब में डूबा हुआ है। आज किसी जगह पे मेरी बात हो रही थी तो हम वो ये डिस्कस कर रहे थे कि जी इस वक्त अगला आपने सोचना है कि आप गंदम की पैदावार आप हासिल कर सकेंगे या नहीं कर सकेंगे। जो आपके मेजोरिटी एरियाज हैं जो कि सिंध में है और जनूबी पंजाब में है और KPK में है, जहाँ पे गंदम की एक बड़ी अच्छी पैदावार होती है, अब उस पे जो है वो सारे सैलाब में डूबे हुए हैं, और कल को खुदा न खास्ता हमें उस क्राइसिस का सामना ना करना पड़ जाए कि पाकिस्तान एक जैसे कि ज़री मुल्क है और उस मुल्क में हम गंदम, हमें तो होना चाहिए कि हम हमारी इजाफी पैदावार हो, लेकिन अब हम बाहर से हमें मंगवानी पड़ रही है। तो ये सारी चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए इस वक्त तो हमें सबसे पहले तो मैं मादरत के साथ कहना चाहूँगा कि सबसे पहले तो हमें ज़रूरत है कि हम सारे इकट्ठे होकर अपने सैलाब ज़दा इलाकों के भाइयों के लिए प्रैक्टिकली भी और मॉरली भी उनकी मदद करें। ठीक है। जो अब इस मौके पर जैसा कि आपने सियासी अगर आप वो जायजा ले तो जो इस वक्त आप बात कर रही हैं कि करारदाद पेश की गई और नवाज शरीफ से मुशावरत की गई है। देखिए नवाज शरीफ साहब 3 दफ़ा हमारे मुल्क पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रहे हैं, और अपने उस पूरे टेन्योर में जब भी उनका दौर आया हर कोई ये कहता है कि पाकिस्तान में तरक्की हुई है, और पाकिस्तान हमेशा उसमें मुस्तहकम भी हुआ है, और उनमें पाकिस्तान के जो मेन और बड़े प्रोजेक्ट हैं वो मोटरवेज के हवाले से देख लें, बिजली के हवाले से देख लें, कोई भी क्राइसिस है उन्हें बड़ी अच्छे तरीके से उसे हैंडल की। अब मुशावरत एज आ हमारे पार्टी लीडर, हमारे रहनुमा प्राइम मिनिस्टर की मुशावरत जो है अगर उन्होंने की है तो पहली बात तो ये है कि तरीके इंसाफ वालों को उसमें की हुई। क्या है नासिर साहब? सॉरी मैं आपकी बात नहीं सुन सका। मैं ये जानना चाह रही हूँ कि आपने कहा कि नवाज शरीफ साहब एक्स प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, लेकिन उनका करंट स्टेटस क्या है वो भी बहुत मैटर करता है। देखिए करंट स्टेटस का इस वक्त आपको भी पता है, और किस तरह उन्हें सजा हुई, किस तरह उन्हें इस सारे सिस्टम में से निकाला गया, और क्या क्या चीजें हुई, और कहाँ से पनामा शुरू हुआ, और अकामा आप भी पिछले 7 साल 5 साल 6 साल से उस पर बात कर रहे हैं, हम भी बात कर रहे हैं, हमारे मुखालिफ पार्टीज भी बात कर रहे हैं। अब चीजें आहिस्ता आहिस्ता क्लियर होना शुरू हो गई हैं। जैसे कि अभी मैं देख रहा था कि आपने अपने उसमें एवन फील्ड के हवाले से भी जो आपने मरियम की बात की, और आपने कहा जी जुबैर साहब ने भी उसमें बड़ा क्लियर किया। तो ये चीजें जितने भी चीजों में इन्वॉल्व किया गया पहले दिन से लेकर आज तक, नवाज शरीफ हों या मरियम नवाज हों, उन लोगों को जितने भी चीजों में इन्वॉल्व करके साइड लाइन किया गया, अब वो आहिस्ता आहिस्ता वो चीजें सामने आ रही हैं, तो नासिर साहब चीजें इंशाल्लाह मजीद सामने आएंगी। नासिर बौसाल साहब ये फरमाइएगा, इसका मतलब ये लिया जाए कि आपके इस्टेब्लिशमेंट से जो ताल्लुकात है वो बेहतरी की जानिब जा रहे हैं, और माजी में जिस तरह नवाज शरीफ साहब का हमेशा से आर्मी चीफ की तकरीर पर एक झगड़ा ही रहा, क्या इस मरतबा ऐसा तो नहीं होगा?
دیکھیں جی انشاءاللہ پہلے بھی جو ہے وہ مشاورت کے ساتھ ہی ہمیشہ پرائم منسٹر کی یہ پاور ہوتی ہے کہ وہ آرمی چیف کے ساتھ سٹنگ آرمی چیف ہیں ان کے ساتھ مشاورت کر کے تو نئے آنے والے آرمی چیف کا تقرر کرتے ہیں. لیکن اس دفعہ یہ شاید آپ بھی جانتے ہیں ہم لوگ بھی دیکھ رہے ہیں کہ شاید پہلی دفعہ اس طرح ہوا ہے کہ اس ایشو کو ایک آرمی چیف کی تقرری کو وہ پولیٹیسائز کیا جا رہا ہے اور اسے جان بوجھ کے وہ متنازع بنایا جا رہا ہے. اور اس بات پہ ہر شخص کا یہ یقین بھی ہے, ہر پاکستانی کا یہ یقین بھی ہے, اور وہ اس کہتا ہے کہ جی پاکستانی فوج کا جو آرمی چیف ہے وہ پاکستان کے تحفظ کی ضمانت ہے. تو یہ پرائم منسٹر نے اور آرمی تو چیف پھر نے ناصر مل کر بوسال نئے صاحب آنے آپ والے اتنے آرمی سنگین چیف کا معاملے پر تقرر عمران کرنا خان ہے. صاحب کے خلاف کارروائی کیوں نہیں کرتے؟ سوری میں آپ کی بات یہ اتنا سنگین معاملہ ہے, اتنا امپورٹنٹ معاملہ ہے آرمی چیف کی تقرری کا, اور اس کو متنازع بنایا جا رہا ہے, تو پھر آپ عمران خان صاحب کے خلاف کارروائی کیوں نہیں کرتے؟ دیکھیں جو قانونی طریقہ کار ہے اور اس پہ جو بھی چیزیں ہیں وہ تو ظاہری سی بات ہے, ایک لیگل اوپینین, میں لا کا نہ اسٹوڈنٹ ہوں نہ مجھے اتنا پتہ ہے, میں اس پہ اگر بات کروں گا تو میرے خیال میں وہ مناسب نہیں ہوگی. لیکن وہ یہی ہے کہ میری بطور پاکستانی کسی بھی پارٹی سے ہٹ کے, کوئی بھی پارٹی ہے بطور پاکستانی, میری یہ اپنی ایک وہ تجویز ہے اور میرے وش ہے کہ جی آرمی چیف کی تقرری کو متنازع اپنے مفاد کے لیے نہ بنایا جائے. اپنے مفاد کے لیے آرمی چیف کی تقرری کو آپ متنازع نہ کریں. آپ کی پاکستان کی سالمیت, آپ کی مضبوطی, لیکن سر یہ بھی کہے گا جیسے ابھی انور رضا صاحب نے آپ سے سوال کیا کہ آپ لوگ کارروائی کیوں نہیں کرتے, سیم کویشچن مولانا فضل الرحمان صاحب بھی کر رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں اپنی حکومت سے شاکی ہوں کہ ابھی تک عمران خان صاحب کے خلاف کارروائی کر کیوں نہیں رہے ہیں. دیکھیں اب اس پہ جو ہے وہ پارٹی پالیسی پہ اس پہ اگر آئے گی کو ہماری میٹنگ ہوگی یا اس پہ میں اس کے بعد ہی آپ کو واضح جواب تو دے سکوں گا کہ جب ہماری کوئی پارٹی میٹنگ ہوتی ہے یا اس موضوع پہ کوئی ڈسکشن ہوتی ہے. قبل از وقت میرا کہنا بھی مناسب نہیں ہے اور اس طرح کا میں کوئی اسٹیٹمنٹ دینا بھی نہیں چاہتا کہ جب تک آپ کے سامنے کلیئر پکچر نہ ہو اس پہ بات کی جائے. ٹھیک ہے, پوائنٹ ٹیکن. بہت شکریہ. پاکستان مسلم نون کے رہنما ناصر اقبال بوسال صاحب ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے. سر بہت شکریہ آپ کے. انور رسول آپ کو دوبارہ آؤں گی. جس طرح سے ابھی ہم نے سر سے بھی سوال کیا کہ کارروائی کیوں نہیں کی جاتی, تو کہہ رہے بھی ہم بیٹھیں گے, بات ڈسکس کریں گے. لیکن اگر پنجاب اسمبلی میں وزیر اعظم شہباز شریف کے خلاف قرارداد منظور ہو رہی ہے آرٹیکل 6 کے خلاف, آلدو اگر میرا اوپینین آپ لیتے ہیں انور صاحب, تو مجھے لگتا ہے کہ پوائنٹ تو ویلڈ ہے ان کا کہ اگر ایک شخص مفرور ہے یا ایک شخص کے بارے میں اس طرح کی بات ہو رہی ہے اور اس کے خلاف اس سے جا کے ڈسکشن کی جا رہی ہے, تو اٹس اے ویلڈ پوائنٹ. اگر عمران خان صاحب یہاں بیٹھ کر اگر یہ بات کرتے ہیں تو اس میں کوئی قباحت تو نہیں ہے. دیکھیے ماریا, یہ فیصلہ کرنا عدالتوں کا کام ہے کہ کون سزا یافتہ مفرور ہے. اس بات پہ آپ پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ تو کر سکتے ہیں کہ جو کہ عمران خان صاحب کر رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ ملک کے 3 مرتبہ وزیر اعظم رہنے کے باوجود بھی آج ہدف تنقید ہے نواز شریف صاحب, اس وجہ سے کہ وہ ملک سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں, اور جس طرح وہ ملک سے باہر گئے یہی وجہ ہے کہ عمران خان صاحب انہیں تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ ان پر الزامات بھی لگائے جا رہے ہیں, اور ایک بڑی لیڈنگ پارٹی کا سربراہ ہونے کے باوجود بھی وہ الزامات کی زد میں ہیں. یہ عمران خان صاحب کے جو الزامات ہیں اس پر نواز شریف صاحب کو, ان کی پارٹی کو ڈیفینیٹلی سوچنا چاہیے کہ انہیں واپس آنا چاہیے ملک میں, تاکہ وہ ملک میں آ کر ایک تو وہ ان الزامات کا سامنا بھی کرے, عدالتوں کو بھی فیس کرے, اور عمران خان صاحب کے الزامات کا جواب بھی دیں. یہ بڑا الارمنگ سچویشن ہے ماریا کہ ایک ملک کے سٹنگ پرائم منسٹر کے خلاف پنجاب اسمبلی میں ایک قرارداد منظور ہوتی ہے کثرت رائے سے, اور اس میں بھی آرٹیکل 6 لگانے کی بات کی جاتی ہے. یہ روش درست نہیں ہے اداروں کے لیے, پارلیمنٹ کے لیے, پنجاب اسمبلی کے لیے, سیاسی جماعتوں کے لیے کہ آپ ایک سٹنگ پرائم منسٹر کے خلاف کہہ رہے ہیں کہ جی آرٹیکل 6 لگا دیا جائے. بالکل یہ روایت اچھی نہیں ہے. بریک کا ٹائم ہے انور رضا صاحب, بریک کے بعد ہم بات کریں ہائی کورٹ میں آج جوین پولیس ریفرنس کے حوالے سے سماعت ہوئی ہے, اس کے بعد مریم نواز صاحبہ نے پریس کانفرنس بھی کیا, اس پہ بھی بات کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. عمران خان صاحب کا ایک دفعہ پھر سے جارحانہ موڈ آن ہو چکا ہے. کچھ دنوں پہلے ایسی خبریں آئی تھی کہ شاید معاملات کچھ بہتر ہو رہے ہیں, تو عمران خان صاحب اسی لیے اس وقت لائٹ موڈ میں نظر آ رہے ہیں. لیکن کل کا جو عمران خان صاحب کا جلسہ تھا اس میں عمران خان صاحب کافی اگریسو نظر آئے. کیا فرما رہے تھے, کیا کہہ رہے تھے, ذرا یہ سنیے. میں آج اب پاکستانیوں کو کہہ رہا ہوں کہ توڑ دو یہ خوف کے بت کو توڑ دو. ٹیلی فون آتا ہے جی گمنام نمبر سے دھمکیاں دینے کے لیے, واپس دھمکیاں دو ان کو. جو ڈراتا ہے واپس
समझ रहे हो उसको? जो मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई लोगों को धमकियां देते हैं, वापस धमकियां दो इनको। ये होते कौन है आपको डराने वाले? आप हैं इस मुल्क की कौम, अवाम। अवाम है मुल्क का, जो मुल्क की क़यादत अवाम का फैसला। ये खुफिया नंबरों से डराना धमकाना कि जी हम ये कर देंगे वो कर देंगे, जो करना करो हम भी करेंगे। अनवर रज़ा साहब, क्या वजह हो सकती है एक बार फिर से इमरान खान साहब इतने अग्रेसिव हो गए? क्या मुफाहमत की कोशिशें नाकाम हो चुकी हैं? देखिए मारिया, ये नवंबर की जो तकर्री है उस तक की जो सारा शोर शराबा हंगामा बरपा हुआ है, और इसी तकर्री के चक्कर में इमरान खान साहब चाहते हैं कि वो कोई अपनी पसंद के जो आर्मी चीफ है उनको तैनात करवा दे, और उनका उन्होंने पब्लिक गैदरिंग में इजहार भी किया है। एक बात। दूसरी बात ये है कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ उनके मामलात अभी तक दुरुस्त नहीं हुए हैं। जो मीडिएशन करवा रहे हैं वो बिल्कुल इमरान खान साहब की इस तरह की गुफ्तगू से नाला हैं, और वो लोग भी परेशान हैं कि वो इस्टेब्लिशमेंट के सामने इमरान खान साहब को कैसे डिफेंड करेंगे, क्योंकि एक दिन इमरान खान साहब की। सॉरी टू इंटरप्ट यू अनवर साहब, हमें इस वक्त अली मोहम्मद खान साहब ने ज्वाइन किया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इनका ताल्लुक है। सर बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम को टाइम दिया। सर कहिएगा, एक दफ़ा फिर से इमरान खान साहब एग्रेसिव हो चुके हैं, क्या वजह है? कुछ खबरें चल रही थी पहले कि शायद मुफाहमत हो रही है, क्या मुफाहमत की तमाम कोशिशें नाकाम हो चुकी हैं? बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम मुबारक अला सय्यिदिना मुहम्मद। देखिए, पॉलिटिक्स में तो बात हमेशा होती है और बात तो होती रहनी चाहिए, और मैं ये तो कंफर्म नहीं कर सकता कि किस लेवल पे क्या बात हुई है, लेकिन ये कहना कि कोई बातचीत ही नहीं है या कोई डायलॉग ही नहीं है। जो स्टेट फोर्सेस होते हैं, जो पॉलिटिकल फोर्सेस होती हैं, आपस में बात होती है, और जरूरी नहीं है कि फर्स्ट लेवल ऑफ लीडरशिप से बात हो। आपके कुछ सीनियर लीडरशिप हमेशा मुल्क के मफाद में कोई ना कोई बात करते हैं। तो अली मोहम्मद साहब, आपकी आवाज। जी बात कीजिए, आवाज आ रही है आपको? अली मोहम्मद साहब से रब्ता करेंगे, दोबारा कोशिश करेंगे। अनवर रज़ा साहब, अभी तक जो अली मोहम्मद साहब ने बात की है वो कह रहे हैं कि डायलॉग्स होंगे तो चीज़ें ठीक होंगी, लेकिन डायलॉग्स के लिए तो इमरान खान साहब रेडी नहीं है। डायलॉग तो तब होंगे जब इमरान खान साहब को इलेक्शन की डेट मिलेगी। देखिए मारिया, आप अगर इलेक्शन की डेट भी लें या फिर आप इस्टेब्लिशमेंट से भी बात करें, अल्टीमेटली आपको जो पॉलिटिकल फोर्सेस हैं उनके साथ बैठना पड़ेगा। इमरान खान साहब कहते हैं कि वो इन चोरों के साथ नहीं बैठेंगे। अगर इस्टेब्लिशमेंट भी कोई रोल प्ले कर रही है तो भी इमरान खान साहब को इन पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ बैठना पड़ेगा। अगर इमरान खान साहब खुद नहीं भी बैठना चाहते तो वो अपनी जो लीडरशिप है, मेन लीडरशिप है, उनकी एक कमेटी तश्कील दे और वो इन तमाम पॉलिटिकल पार्टी से बात करें, तभी जाकर बात बनेगी। मुझे जो मालूम हुआ है, मुझे तो यही पता चला है, हमारे जो दोस्त अहबाब हैं, कि इमरान खान साहब को ये वाज़े पैगाम दिया गया है कि आपको अल्टीमेटली इन पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ ही बैठना पड़ेगा। इस हवाले से सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने भी कोशिश किया है, शायद उनकी कोशिश भी बार नहीं आई, लेकिन इमरान खान साहब को सियासी जमातों के साथ बैठना पड़ेगा। अगर वो खुद नहीं भी बैठते तो अपनी पार्टी की सीनियर क़यादत को, जो सेकंड लीडरशिप है, उसको उनके साथ कोई कमेटी तश्कील देकर अल्टीमेटली बात तो करें ना, मुज़ाकरात तो शुरू करें पड़ेगा तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को। अली मोहम्मद खान साहब हमारे साथ हैं। अली साहब, ये बताइएगा कि क्या इमरान खान साहब का एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ इतना सख्त रवैया किस बात की निशानदही करता है कि आपके जो मामलात हैं वह वहीं पर रुके हुए हैं, ये बात आगे बन नहीं पा रही? नहीं, उसको ये तो आप नहीं कह सकते कि बात या बन पा रही है नहीं बन पा रही। बहरहाल उन्होंने एक इंडिया दिया है कि जो मुल्क में जो सियासी प्लेयर्स हैं उनको आज़ादी से काम करने का मौका मिलना चाहिए, और इस तो उन्होंने बात की है। बाकी तो इमरान खान साहब ने जिस तरह पहले बात की कि इमरान खान साहब की ताकत तो पाकिस्तानी अवाम है। लोगों का ये ख्याल था कि शायद हम जब हुकूमत के आखिरी हिस्से में थे तो महंगाई की वजह से इमरान खान साहब की पॉपुलैरिटी शायद नहीं रही, लेकिन जो उन्होंने उसूली मौक़िफ़ इख्तियार किया, मेरे ख्याल में जब से मैं तहरीक इंसाफ में हूँ, बहुत अरसा हो गया मुझे, मैंने इतने बड़े लेवल पे मास सपोर्ट कमी देखी है अपनी जमात की और इमरान खान साहब की। या 2013 इलेक्शन से पहले था, उस वक्त भी बहुत सपोर्ट थी जी, 18 में भी थी, लेकिन इस वक्त जो सपोर्ट है वो एक और लेवल की है। 2013 में तब्दीली का हमारा नारा था, और जो 13 में पूरा नहीं हो सका क्योंकि खान साहब वजीर आज़म नहीं बन सके, तो एक तरह से 13 को लेके हम 18 में लेके गए
کہ اسی بات کو لے کے گئے، لیکن اس وقت بات کرپشن اور اکاؤنٹیبلٹی کے نیریٹو سے بھی بہت آگے بڑھ چکی ہے. اس وقت بات ملک کی سلامتی کی اور ایک حقیقی کی ہے جس کے ساتھ ہر پاکستانی کا دل دھڑکتا ہے. اور میرے خیال میں عمران خان قوم کے ان کے جذبات کی صحیح ترجمانی کر رہے ہیں جو انہوں نے اسٹینڈ لیے ہیں. علی محمد خان صاحب آپ بھی جانتے ہیں، کوئی شک نہیں اس بات میں کہ عمران خان صاحب کی پاپولیرٹی آسمان کو چھو رہی ہے، لیکن حکومت میں آنے کے لیے بھی کچھ نادیدہ قوتیں جو ہیں ان کا ساتھ ضروری ہوتا ہے، یہ آپ بڑا بخوبی جانتے ہیں. تو آپ نہیں سمجھتے کہ آپ کو ان قوتوں کے ساتھ بھی اپنے معاملات کو درست کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیں جن قوتوں کی طرف آپ کا اشارہ ہے، جی جی، جو بھی قوتیں ہیں پاکستانی قوتیں ہوں گی جی، اور وہ بھی پاکستان کے مفاد کا سوچتی ہوں گی، ظاہر سوچتی ہیں، اور جس کے ساتھ عوام ہوتی ہے تو لامحالہ سب لوگوں کو ان کی سپورٹ کرنی پڑتی ہے. اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ایک شخص عوام میں غیر مقبول ہو، جس طرح شہباز شریف صاحب جو پاکستان سے باہر جا کے جو وہ جس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں، تو ایسے شخص کو تو اپنی جماعت کے لوگ سپورٹ نہیں کرتے. آپ دیکھ رہے ہیں میری تو میموری میں بہت کمی ملتی ہے کہ سٹنگ وزیر اعظم کے خلاف اس کی اپنی جماعت کے وزیر فیڈرل منسٹرز جیسے جوید لطیف صاحب نے ان کے خلاف پریس کانفرنس کی، یا ان کی جماعت کے بڑے ہی امپورٹنٹ لوگ جیسے عابد شیر علی صاحب سابق وزیر ہیں اور بڑے ان کے مین آدمی ہیں، انہوں نے پریس کانفرنس کی. تو ایسے آدمی کو تو قوم سپورٹ نہیں کر سکتی، نہ وہ قوتیں. دو سوال ہے. ایک تو یہ کہ اس وقت جو جن قوتوں کا ذکر ابھی چل رہا ہے ان کے خلاف اس وقت عمران خان صاحب کا ایک نیریٹو چل رہا ہے، آپ اس کی سپورٹ کر رہے ہیں نہیں؟ فرسٹ سیکنڈ اس تمام جو اگریسو اس وقت عمران خان صاحب کا جارحانہ جو اس وقت موڈ چل رہا ہے، اس کے بعد کیا کوئی لانگ مارچ کی کال تو نہیں دینے جا رہی پاکستان تحریک انصاف؟ دیکھیں ہم سب عمران خان صاحب کے ساتھ موومنٹ میں ان کا حقیقی آزادی کی موومنٹ ان کے ساتھ ہیں، شانہ بشانہ ہیں، اور عمران خان صاحب کی بھی قوت یا اسٹیبلشمنٹ فورسز یا کسی کے خلاف نہیں، پاکستان کی عوام کے ساتھ ہیں، اور وہ ایک اصولی موقف کو جو ہے وہ لے کے چل رہے ہیں. اور عمران خان صاحب نے ہمیشہ پاکستان کے اور پاکستانی اداروں کی بقا کی جنگ لڑی ہے، اب بھی لڑیں گے، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ان کو کامیابی دے گا. علی محمد خان صاحب، الیکشن کی بات آپ کر رہے ہیں کہ الیکشن کی ڈیٹ دی جائے، آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت الیکشن اگر ہو بھی جاتے ہیں تو آپ کے پاس وے فارورڈ کیا ہے؟ سلوشن نہیں بتاتے پاکستان تحریک انصاف، تو ملک کو اس گرداب سے نکالنے کا سلوشن کیا ہے آپ کے پاس؟ دیکھیں اس کا تو بڑا آسان جواب ہے جی، ملک میں جمہوری سسٹم ہے، جمہوریت ہے. جب بات پھنس جائے اور معاملے کا حل نہ نکلے تو آپ کو عوام کے پاس جانا چاہیے. جیسے کسی بھی بڑے مسئلے میں آپ کو ریفرینڈم کرانا پڑتا ہے، عوام سے رائے لینی پڑتی ہے. تو اب اگر کسی کے پاس آپ کے مطابق کہہ رہے ہیں کہ حل نہیں ہے، حالانکہ ہم تو کہہ رہے ہیں ہمارے پاس حل ہے. ہم جب حکومت سے ہماری جب ختم کی گئی 6 کی جی ڈی پی کو ہم ٹچ کر رہے تھے، اب بھی آپ دو کے آس پاس ہیں. 5 مہینے کون سا آسمان ٹوٹ پڑا ہے کہ ان سے کچھ نہیں سنبھلا جا رہا؟ یہ کون سی ایسی بارودی سرنگیں ہیں جو ہمارے ہوتے ہوئے نہیں تھیں اور اچانک پھٹ پڑی؟ تو حل تو ہمارے پاس ہے، لیکن اگر آپ کی بات کو درست مان لیا جائے کہ کسی کے پاس حل نہیں ہے تو اللہ کے بعد تو عوام کے پاس جانا ہے نا. تو اس کے لیے الیکشن ایک واحد حل ہے. اچھا اب آپ اس طرح کیا کہ فوری الیکشن، تو فوری تو خان صاحب بھی نہیں مانگ رہے کہ مہینے کے بعد الیکشن کریں. ابھی تو کم از کم 2-2.5 مہینے تو آپ کے پانی کو نیچے بیٹھنے میں لگیں گے، جو پاکستان کا بہت زیادہ علاقہ پانی کے ذریعے آب آ چکا ہے. تو کون کہہ رہا ہے کہ آپ اکتوبر نومبر میں الیکشن کریں؟ لیکن ایک ڈیٹ اناؤنس ہو تاکہ قوم ایک طرف لگے اور یہ آپس کی دینگا مشتی ختم ہو اور ریزلٹ اورینٹڈ گفتگو ہو، تاکہ اس الیکشن کے لیے جو ضروری امور ہیں وہ نپٹائے جائیں. اور اگر اس کے لیے کوئی الیکٹورل ریفارم یا کوئی بنیادی نکات حل کرنے ہیں تو اس میں بھی پھر پیش رفت ہو سکتی ہے. لیکن ابتدا اس کی الیکشن ڈیٹ سے ہی ہوگی کہ اس بات پہ موجودہ امپورٹڈ حکومت جو ہے اگری کرے کہ ہم نے اس تاریخ تک الیکشن کرنے ہیں. اس کے بعد حکومت اور اپوزیشن وہ بیٹھ کے ڈسکس کر لیں کہ اس کی موڈیلٹیز کیا ہوں گی، الیکشن کس طرح سے ہوگا.
अली मोहम्मद खान साहब, लास्ट में जाते हुए मैं आपका टेक लेना चाहूंगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 1 फील्ड रेफरेंस के हवाले से जो आज समाअत हुई, उस पर फवाद सिद्दीकी साहब ने नैब के प्रोसिक्यूटर पर काफ़ी सख्त तनकीद किए हुए कह रहे हैं कि मरियम नवाज के खिलाफ जो अपील पर नैब के वकील शहबाज शरीफ साहब को मुकर्रर करदा है, अदालत उनसे सवाल पूछे, उनको समझ ही नहीं आ रही कि वो डिफेंस का वकील है प्रोसिक्यूशन का। ये अजीब मंजरनामा है सर, इस पर आपका क्या टेक है? ये हमने ये नज़ारा सबने आज देखा। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये देखें, रियासती जो वकला होते हैं प्रोसिक्यूशन, उनकी हमदर्दी होती है रियासती उमूर के साथ और इदारों के साथ। उन्होंने तो रियासत का मौक़िफ़ जो आइन उनको पाबंद करता है उसको लेके चलना है। अब मसला यहाँ ये हो गया है कि इमरान खान साहब को निकाल के और उनकी काबीना को निकाल के जिन लोगों को लाया गया है वो या तो जेल में थे पहले, यहाँ पे अरबों रुपए के करप्शन के केसेस हैं, वो अदालतों से फरारी हैं। तो जब जेलों से बंदे निकाल के आप उनको वज़रा बनाएंगे और वज़ीर आज़म बनाएंगे, तो आप मुझे बताएं कोई मुजरिम या मुलजिम अपने सरकारी वकील को क्या कहेगा? उसको यही कहेगा ना कि यार किसी भी तरीके से मुझे इसमें आप स्पेस दें और मुझे आप इसमें से बरी कराएं। तो इसलिए वो वकील बेचारे सारे हैरान और परेशान हैं कि आगे जाए तो खाई है, पीछे जाए तो शेर है, तो अब क्या करें? शेर से अपने आप को कटवाएं या खाई में गिरें? क्योंकि अगर वो अपनी ड्यूटी करते हैं तो जो प्राइम मिनिस्टर साहब है और उनकी जो काबीना है वो जाते हैं जेल। अगर वो जेल जाते हैं तो उनकी नौकरी जाती है, तो बेचारे बड़े मुश्किल में हैं। बहुत मुश्किल में बेचारे। बहुत शुक्रिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा अली मोहम्मद खान साहब ने नाजरीन हदिया हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद थे। ब्रेक का टाइम है नाजरीन, ब्रेक के बाद हम बात करेंगे इस वक्त मुल्क में जो बदतरीन सैलाबी सूरत हाल है, कितना नुकसान हो चुका है पाकिस्तान को, और इन तमाम मामलात को कौन देख रहा है, कौन इसका जिम्मेदार है, कौन सोल्यूशन फाइंड करेगा। ब्रेक के बाद से बात करेंगे, साथ रहेगा। वेलकम बैक नाजरीन बात करेंगे इस वक्त जो पाकिस्तान के अंदर बदतरीन सैलाबी सूरत हाल है उसके हवाले से। सैलाबी सूरत हाल से इस वक्त पाकिस्तान के अंदर लगभग 40 अरब डॉलर से ज़ायद का नुकसान हो चुका है, लेकिन समझ नहीं आ रहा इस तमाम का ज़िम्मेदार कौन है। इसी तमाम इशू के ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं बिजनेसमैन हैं लेकिन अमेरिका में मुकीम है तनवीर अहमद साहब। सर बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम को टाइम दिया। सर कहिएगा, हालिया ही रुकने अमरीकी कांग्रेस शीला जैक्सन ने सैलाब ज़दा इलाकों का दौरा भी किया था, आप उनके साथ मौजूद भी थे, तमाम सूरत हाल आप लोगों ने विटनेस भी की। इस हवाले से क्या पेशरफ्त हुई है, इस तमाम मामले को आप किस तरह से देख रहे हैं? क्योंकि नुकसान इस वक्त बहुत ज़्यादा हो चुका है लेकिन सोल्यूशन उस तरह से नहीं निकल रहा है। ये 2-3 चीज़ें जो है ना वो हमने की थी। जैसे ही हम पाकिस्तान से वापस आए थे तो रास्ते में ना मेरी और शीला जैक्सन जी से बात हुई। उन्होंने ना एक उसी वक्त USAID को एक ख़त लिखा और उन्होंने ना $20 मिलियन जो एडिशनल रकम थी वो भी अप्रूव की। इसके साथ साथ उन्होंने 3 लाख टेंट्स भी अप्रूव कर दिए जो कि पाकिस्तान में लास्ट वीक डिलीवर हो चुके हैं। इसके अलावा वो बहुत ज़्यादा कंसर्न थी जो पाकिस्तान में 70,000 से ज़्यादा जो प्रेग्नेंट वुमेन है उनकी डिलीवरी को लेके और जो न्यू बोर्न बेबीज़ होंगे उनको लेके। उसी को लेके मैंने फिर एक प्रपोजल बना के उनको दिया कि हम 50 से ज़्यादा मोबाइल क्लिनिक्स लगाएंगे। तो उन्होंने लास्ट वीक एक नया बिल जो है ना वो कांग्रेस में पेश किया है जिसको लेके इंशाल्लाह वो कोशिश कर रही हैं कि $25 मिलियन की ना इस मेडिकल को लेके ना हमें इमदाद मिले ताकि हम वो जो न्यू बोर्न बेबीज़ होंगे उनको उनकी प्रॉपर इम्यूनाइजेशन हो सके, जो वाटर बोर्न डिजीज़ हैं उनका इलाज करवाया जा सके और जो भी प्रेग्नेंट वुमेन को जो फौरी तौर पे तिब्बी इमदाद चाहिए होगी वो भी पूरी कर सके। इसके अलावा एक चीज़ और हमने ना इनिशिएटिव लिया है कि IMF को उन्होंने कुछ उनकी कॉन्वर्सेशन जा रही है कि कुछ जो लोन्स है पाकिस्तान के उनको रिस्ट्रक्चर की तरफ लेके जाया जाए, जो इंटरेस्ट पेमेंट्स हैं उनको कम किया जाए या जो है ना उनका भी कोई रिस्ट्रक्चर उनका भी किया जाए। तो काफ़ी जो है वो महाज पे ना हम एक साइमल्टेनियसली काम कर रहे हैं। तनवीर साहब अप्रिशिएटेड, आप पाकिस्तान के लिए इतना कुछ कर रहे हैं और आपको पाकिस्तान का दर्द भी है चूँकि आप इस मट्टी से जुड़े हुए हैं। ये बताइएगा कि हमने 2005 के ज़ल्ज़ला और 2010 के सैलाब के बाद उस तरह लोगों का रुझान बिलखसूस जो अक़वाम आलम है पाकिस्तान की तरफ नहीं देखा, हालांकि ये पाकिस्तान में इतना बदतरीन सैलाब हमने पहली मरतबा देखा है। तो इसकी क्या वजह हो सकती है? और दूसरा ये फरमाइएगा कि IMF को जो इतनी कड़ी शराइत उन्होंने पाकिस्तान पर रखी हुई है जिसकी वजह से महंगाई आसमान को छू रही है, उसको भी कम करने की ज़रूरत है।
دیکھیے دو چیزیں ہیں. اگر آپ 2005 یا 10 کی سچویشن دیکھتے ہیں اور ابھی دیکھتے ہیں, اس وقت جو ہمارا پاکستانی ڈائسپورا تھا بڑا یونائٹڈ تھا. جی ابھی میں آج کی پچھلے 2-3 دن سے ایک اور چیز پہ جو میں کام کر رہا ہوں وہ یہی کر رہے ہیں کہ جب ابھی ورلڈ لیڈرز یونائٹڈ نیشنز میں اکٹھے ہو رہے ہیں تو ہم وہاں پہ نا ایک پیسفل پروٹیسٹ کریں, اور اس پروٹیسٹ میں ہم جو ہے نا سیلاب زدگان جو علاقے ہیں نا ان کو زیادہ نمایاں کیا جا سکے تاکہ ان کو زیادہ سے زیادہ فیڈ بیک مل سکے, جو کہ ابھی تک جو لوگوں میں نا وہ رجحان نہیں آیا تھا. ان کو صرف یہی تھا کہ جی ہم نے جو ہے نا بیسیکلی اس حکومت کے خلاف جو ہے نا وہ کرنا ہے, حکومت کے خلاف کرنا ہے, وہ اپنی جگہ جو کرنا ہے کرو. فی الحال جو ہے نا ہمیں ایک متحد ہو کے جو ہمارے بھائی بہن گھروں سے بے گھر ہو چکے ہیں ان کے لیے جو چیز کرنی ہے, ان کا جو درد لے کے چلنا ہے نا وہ بہت زیادہ ضروری ہے. تو یہ جو چیزیں ہیں نا وہ جو ورلڈ لیڈرز ہیں نا وہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ یہ اپنے ملک کے لیے ساتھ مخلص نہیں ہے, یونائٹڈ نہیں ہے, تو ہم کیوں کریں. تنویر احمد اسی صاحب چیز ایک اور جی آپ کنٹینیو کیجئے. تو اسی چیز کو لے کے نا میں نے ایک نئی جو تھی نا وہ مہم چلائی. سبھی سے میری بات چیت ہو رہی ہے کہ ہم ایک پروٹیسٹ ضرور کرتے ہیں لیکن پیسفل کریں, اور اس میں ہم جو ہمارا پیسفل جو پروٹیسٹ ہونا چاہیے وہ سیلاب زدگان کی مدد کے لیے ہونا چاہیے. ہم ان کو زیادہ سے زیادہ اجاگر کریں, ان کو انفارمیشن دے سکیں تاکہ وہ جب اپنے کنٹریز میں واپس جائیں تو وہ بھی کوئی نہ کوئی بل پاس کروائیں تاکہ پاکستان کی ہیلپ ہو سکے. ابھی تک دیکھیں کسی نے ایسی چیز کوئی بھی نہیں لے کے آیا. جیسا کہ ماریا آپ نے شروع میں بولا کہ $40 بلین سے زیادہ کا نقصان ہو چکا ہے, لیکن unfortunately no one really has realized or no one even knows the consequences of all this can happen in the near future. تو اس چیز کو لے کے میری سب سے یہی اپیل ہے کہ سارے یونائٹڈ ہوں, ایک آواز میں چلے. ہمارا ایک ملک ہے, ایک نیشن, ون وائس, اور ایک محاذ میں ہم چلیں گے. آپ نے بالکل درست کہا تنویر احمد صاحب. اس وقت جو سچویشن چل رہی ہے اس کو بھی کیٹر کرنا ہے, اور اس کے بعد کی جو ریہیبلیٹیشن کا پروسیس ہوگا وہ بھی ایک بہت لینتھی پروسیس ہوگا, اس کو بھی ٹیک کیئر کرنا پڑے گا. لیکن اس وقت پاکستان میں جتنی امداد آنی چاہیے تنویر احمد صاحب اس لحاظ سے نہیں آ رہی ہے. تو اس تمام ایشو کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں, خاص کر جو انٹرنیشنل کمیونٹی ہے وہ کتنا کوپریٹ کر رہی ہے اس تمام معاملے کے اوپر؟ دیکھیں اگر میں نے جیسے پہلے ذکر کیا کہ ہمارا جو فی الحال جو ڈائسپورا کا جو ہے نا وہ ویژن ہی ڈیوائیڈڈ ہے. جب تک ہم اس ڈویژن کو ختم نہیں کریں گے, اس پہ فوکس نہیں کریں گے, ہم جو بھی ہمارے ریپریزنٹیٹیوز ہیں, کانگریس مین ہیں, سینیٹرز ہیں, یا دوسرے کنٹریز میں جو پارلیمنٹیرینز ہیں, ان کو ساتھ مل کے نہیں جائیں گے تو یہ ہم کوئی امداد نہیں لے کے آ سکتے. اور یہی سب سے بڑی وجہ ہے کہ پوری دنیا کا اس وقت رجحان پاکستان کی طرف نہیں ہے, کیونکہ ہم ہی اپنے آپ کو پاکستان کو ریپرزینٹ نہیں کر پا رہے. تنویر صاحب آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان اس وقت قدرتی آفت سے دو چار ہے. اس وقت IMF کو جو اتنی کڑی شرائط انہوں نے رکھی ہوئی ہیں ان کو ری نیگوسیشن نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ آپ دیکھیں نا ادروائز تو پاکستان میں اتنی مہنگائی ہے اور لوگ آلریڈی سیلاب کی تباہ کاریوں کا شکار ہے اور مہنگائی کی وجہ سے بالکل تباہ حال ہو چکے ہیں. اس پر آپ کوئی اپنا رول پلے کریں گے؟ جی بالکل, وہ جو ہے نا میری 2-3 کانگریس مین سے بات ہو چکی ہے اور انہوں نے جو ہے نا ایک انیشیٹو آلریڈی لے لیا ہے کہ IMF سے نا وہ ریسٹرکچرنگ کی بات کر رہے ہیں, اور ایز اے میٹر آف فیکٹ ایک ان کی آلریڈی کانفرنس کال ہو بھی چکی ہے, جس کو لے کے انہوں نے نا ریکویسٹ یہی کیا کہ جو پاکستان کے بڑے ہائی انٹرسٹ پہ جو لون ہے ان کو ریسٹرکچر کرنے کی انہوں نے نا ایک پیشکش ان سے ریکویسٹ کی ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ جلد ہی IMF سے نہ کچھ نرمی آئے گی. پوائنٹ ٹیکن. تنویر صاحب یہ بھی کہیے گا اس وقت جو کلائمیٹ چینجز کا جو ہم نقصان دیکھ رہے ہیں, پاکستان اس کا ذمہ دار اس طرح سے ہے بھی نہیں, باہر کے ممالک اس کے زیادہ ذمہ دار ہیں, وہ اس کلائمیٹ چینج کے زیادہ رول پلے کر رہے ہیں, لیکن خمیازہ تو اس کا پاکستان بھگت رہا ہے. آپ نہیں سمجھ جیسے UN کے سیکرٹری جنرل جب پاکستان آئے تھے انہوں نے بھی کہا تھا کہ سب کو اس پہ مل بیٹھ کر سوچنا چاہیے. آج اگر پاکستان کو اس سے نقصان ہو رہا ہے تو کل کو یہ وقت ہمارے پر بھی آ سکتا ہے. آپ نہیں سمجھتے کہ اس کے اوپر مل بیٹھنا چاہیے, اس کے اوپر ڈسکشن کرنی چاہیے؟ اٹس اے سیریس پرابلم. جی بالکل, اگر میں آپ کو تھوڑا سا نا ریمائنڈ کرواتا ہوں, جس دن ہم شیلا جیکسن کے ساتھ واپس پاکستان سے آئے تھے تو شیلا جیکسن لی نے نا ایک پریس کانفرنس کی تھی, اور میں نے اسی وقت شیلا جیکسن سے بھی ریکویسٹ کی تھی کہ US جو ہے نا پچھلے 10-12 سال سے نا کلائمیٹ چینج کے لیے آواز اٹھا رہا ہے,
تو اس وقت جو ہے نا ہمیں زیادہ سے زیادہ اور آواز بھی اٹھانی چاہیے. اس کے علاوہ ہمیں کچھ نہ کچھ اپنے ملک میں بھی تبدیلیاں کرنی چاہیے. ابھی جس طریقے سے کوئی بھی ڈیولپ کنٹری دیکھیں اس میں نہ کچھ رولز اور ریگولیشنز ہیں نئی کنسٹرکشنز کو لے کے. انفارچونیٹلی ہم پاکستان میں بجائے اس کے کہ ہم ورٹیکل جائیں ہاریزنٹلی جا رہے ہیں. جو زیادہ ہمارے زرخیز کھیت ہے جنگلات ہیں ان کو کاٹ کاٹ کے ہم بیسیکلی جو ہے نا ادھر گھروں کی طرف جا رہے ہیں. تو ہمیں یہ بھی چیزیں روکنے کی اپنے ملک میں ضرورت ہے. زیادہ سے زیادہ درخت لگانے کی ضرورت ہے. اس کے علاوہ سر معذرت وقت ختم ہو چکا ہے پروگرام کا. بہت شکریہ آپ کو ٹائم دیا. ناظرین ہمارے ساتھ تنویر احمد صاحب تھے. وہ ڈیپلی اس تمام معاملے کو دیکھ بھی رہے ہیں اور اس حوالے سے مختلف فورمز پہ بات چیت بھی کر رہے ہیں. ہم بھی ہر پروگرام میں جتنے بھی دیکھنے سننے والے لوگ ہیں ان سے ہماری یہی ریکویسٹ ہوتی ہے کہ جتنا زیادہ سے زیادہ ڈونیٹ کر سکتے ہیں کریں کیونکہ اس وقت نقصان بہت زیادہ ہو چکا ہے اور آگے کا پروسیس بھی بہت لمبا ہوگا. ٹائم ختم ہو چکا ہے ناظرین. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.